Kashmir News Service presents. बेसिकली हमें सिंपली ये इनविटेशन थी कि आपको 9th और 10th मार्च को यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करना है, क्योंकि सबसे पहले रूरल डेवलपमेंट की एक खामी ये रही कि उन्होंने हमारे डीडीसी मेंबरान को एयरलिफ्ट नहीं किया। यहाँ से बारिश हो रही थी, स्लाइड्स आ रहे थे, स्टोन शूटिंग हो रही थी और उन हमारे डीडीसी मेंबरान को गाड़ियां देकर, प्राइवेट गाड़ियां देकर विदाउट एनी सिक्योरिटी उनको मजबूरन जाना पड़ा जम्मू। जो ही हम जम्मू पहुंचे तो वहां चेयरमैन के लिए सर्किट हाउस में और डीडीसी मेंबरान को प्राइवेट होटल्स में रखा गया। प्राइवेट होटल्स में जहां उनको रखा गया वहां खाने का बिल्कुल कोई इंतजाम नहीं था। वहां सिर्फ रूम एकोमोडेशन थी और उसके अलावा खाने पीने का बिल्कुल दूर से बाहर से इंतजाम किया गया था, जो नामुमकिन था, जो मतलब हम अमल में नहीं ला सके वो, क्योंकि हमारे कुछ लेडीज ऑनरेबल मेंबरान डीडीसी भी है, वो नहीं निकल सकी दूर खाने पीने के लिए, बार बार चाय के लिए, डिनर के लिए, लंच के लिए। तो शाम को जब हम बैठे थे तो एक ऑर्डर आ गया सोशल मीडिया पे कि हमने आपके प्रोटोकॉल जो है मुतयन कर दिए। ऑलरेडी जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है उस हिसाब से इन्होंने हमें डिस्ट्रिक्ट चलाने के लिए एमओएस स्टेटस का वादा किया था। हालांकि अगर उन्होंने किया भी नहीं होगा, लेकिन अकल की बात है कि हिल काउंसिल जो लद्दाख में चल रहा है, डेवलपमेंट काउंसिल, वहां का जो चेयरमैन है, ही इज एंजॉयिंग एमओएस स्टेटस, आई थिंक इवन कैबिनेट स्टेटस, एंड ही इज हैविंग डिस्क्रिशन फंड्स। उसका प्रोटोकॉल देख लीजिए। उसके बाद आप देख लीजिए जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस के मेयर जो बनाए गए, उनका आप देख लीजिए कि दे आर ऑल्सो वर्किंग ऑन दिस एमओएस स्टेटस, दे आर एंजॉयिंग दैट वन। और डिस्ट्रिक्ट चलाना है, जंगलों में जाना है, पहाड़ों में जाना है, इंतहा, चूंकि देहाती जिंदगी तो 80-90% होती है डिस्ट्रिक्ट में। उसके चेयरमैन को इन्होंने आईजी साहब और डेवलपमेंट दिस ड्यूकॉम के स्टेटस के बराबर कर दिया। हम मान लेते हैं ये बात, एक चेयरमैन को अपने ड्यूकॉम के प्रेसिडेंस के बराबर कर दिया, लेकिन 35,000 ऑनरेरियम देकर आपने ड्यूकॉम का जो स्टेटस है उसके साथ भी खिलवाड़ किया। ड्यूकॉम का प्रोटोकॉल देखिए और चेयरमैन का प्रोटोकॉल देखिए, ड्यूकॉम और कहते हैं कि आप बराबर बैठ सकते हैं। आपने अजीब सा ये एक चूहे और मेंढक का रिश्ता बना दिया इसको। प्रोटोकॉल नाम का है, काम का तो बिल्कुल एक क्लास 4th से भी डाउन साइज कर दिया है आप लोगों ने। हमारे ऑनरेबल चेयरमैन को, हमारे वाइस चेयरमैन को, हमारे डीडीसी मेंबरान को। हमारा एक ये है कि एक जो हमारे चेयरमैन साहब है उनको कैबिनेट स्टेटस दिया जाए, क्योंकि आप लोगों ने इसके 2 हिस्से कर दिए। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट बोर्ड जो बना था उसको आपने डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल में तब्दील किया, और डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग बोर्ड जो था उसको आपने प्लानिंग कमेटी में तब्दील किया। दूसरी खामी जो इसमें यह है कि इन्होंने प्लानिंग बोर्ड जो डिस्ट्रिक्ट का बना उसका एमपी इन्होंने चेयरमैन रखा है। क्या फर्क पड़ता है फिर हमें चेयर, जिस वक्त प्लानिंग बोर्ड में मेंबर पार्लियामेंट एज चेयरमैन होंगे तो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट चेयरमैन का क्या रोल रहेगा वहां पे प्लानिंग के दौरान। मेंबर पार्लियामेंट का भी प्रोटोकॉल देख लीजिए और चेयरमैन का भी कल का प्रोटोकॉल देख लीजिए। हाउ इट विल वर्क, ये काम कैसे करेगा। कल एमपी पार्लियामेंट मेंबर जो एज चेयरमैन बैठेंगे बोर्ड में, प्लानिंग कमेटी में, तो चेयरमैन का क्या रोल है वहां पे। इन्होंने बेसिकली ये जो ब्यूरोक्रेसी है जम्मू कश्मीर में, जिन्होंने यहां बेड़ा गर्क कर दिया, ये हमारे एलजी को सही ढंग पर डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन को स्ट्रॉन्ग करने का कोई रास्ता नहीं देते हैं, क्योंकि इस वक्त पॉलिटिकल पार्ट जो है वो डेड है, पैरालाइज्ड है। यहां जो सारा कुछ चल रहा है जम्मू कश्मीर में, ये हमारे ब्यूरोक्रेट चला रहे हैं। ब्यूरोक्रेट एलजी को सोचने और समझने का मौका ही फराहम नहीं करते हैं। और एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन में, एक डेमोक्रेटिक कंट्री में एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव सरपरस्त हुआ करते हैं हर जगह पे।
آپ دیکھیں پرائم منسٹر بنتے ہیں, چیف منسٹر بنتے ہیں, الیکٹڈ ریپرزنٹیٹو ہیں, سب کے سب جتنے بھی بڑے بڑے سٹیٹس والے جو یہاں آئی اے ایس آئی پی ایس آفیسرز ہوتے ہیں ان کے تابع کام کرتے ہیں. اور ٹریجڈی یہ ہے کہ ہمیں غلام بنایا جا رہا ہے. اور ہم کیسے ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں ایز چیئرمین جبکہ ہمارا پروٹوکول کلاس 4 سے بھی ڈاؤن ہے, ہماری سیکیورٹی نہیں ہے, ہمارا پروٹیکشن نہیں ہے, ہماری ایکوموڈیشن صحیح نہیں ہے, اینڈ وی آر فیسنگ ٹربل. 1 مہینہ ہو گیا ابھی تک گورنمنٹ کوئی انیشیٹو نہیں لے رہی ہے, کوئی گائیڈ لائنز نہیں آ رہی ہے نظر میں. سارا کچھ ابھی بیوروکریٹ کے ہاتھ میں ہے اور لوگ ہم سے دن رات آتے رہتے ہیں. گھر میں رہنا مشکل ہو گیا, ہر کمرے میں مہمان, ہر کچن میں لیڈیز مہمان آیا کرتے ہیں کہ ہماری بات سنو. اور we are having neither official this accommodation, neither residential accommodation. دیکھو بیوروکریسی کو بالکل پسند نہیں ہے کہ یہاں پر ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن کامیابی سے کام کرے اور یہ مضبوط ہو جائے. کل ہی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کس طرح سے ایل جی کو دھوکہ دے کر, جھوٹ بول کے, غلط یہ جو انہوں نے یہ بنایا تھا, انہوں نے جو یہ نیٹ ورک انہوں نے جو بنایا تھا گائیڈ لائنز, اس کو دھوکہ دے کر, حالانکہ ہی از اے پولیٹیکل پرسنالٹی آلسو, ہی مسٹ انویسٹیگیٹ اٹ. 5 سال سے رورل ڈیولپمنٹ کمشنر میڈم بیٹھی ہے اس رورل ڈیولپمنٹ میں. آپ دیکھیے 1 سال سے ہمارے 5 اور سرپنچ ڈسٹرکٹ بڑگام کے نوٹیفائی نہیں ہوئے ہیں. نوٹیفائی ہونے کا موقع نہیں دیا گیا ان بیچاروں کو, ابھی تک تنخواہ نہیں مل رہی ہے. کہ میں آپ کو بتاؤں, یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو Z+ کیٹیگری میں عیاشی کر رہے ہیں, جنہوں نے جموں کشمیر کو لوٹا ہے. ان کے خلاف میرے خیال میں بہت جلد NIA والے چھاپے ڈالیں گے جو یہ بات کر رہے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک DDC ممبر ہوٹل میں ایک کمرے میں بیٹھا ہوا ہے, سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو کا لیبل لگا کر اس کو ہوٹل میں بٹھایا گیا, اس کے ساتھ PSO چل رہے ہیں, اس کے پاس گیسٹس آ رہے ہیں, اس کے پاس پبلک آ رہی ہے. آپ یہ بتائیں کہ انسانیت کا فرض ہے کہ چائے کی ایک پیالی پلانی ہے. جب ہم راستے میں چلتے ہیں دن بھر بھوکے پیاسے, تو کہیں ہم کے جب جانا پڑتا ہے تو ہمارا PSO بیچارہ ڈیو ٹو دس ڈسٹربنس اور جو اس وقت حالات ٹھیک نہیں ہے, وہ اپنے جیب سے پیسہ نکال کر بازار میں کھا نہیں سکتا. We have to arrange his meals, lunch, dinner. 4, 5, 8 لوگوں کو دن کو کھانا, 3,000 روپے ہمارا دن کا کھانے پلانے کا خرچہ آتا ہے. 35,000 روپے 15,000 روپے دے کر DDC کو آپ کون سا احسان کر رہے ہو؟ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ تنخواہ ڈھونڈ رہے ہیں, آپ دے نہیں رہے تو بھکمری کی زندگی اور کرپشن کا راستہ نکال رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیے, 500 روپے ٹیلی فون بل, 1,500 روپے پیٹرول کے لیے, 1,500 روپے میں 15 لیٹر تیل آتے ہیں. ایک چیئرمین صاحب کو پورے ڈسٹرکٹ کو گھومنا ہے, جو بڑے بڑے فار فلنگز ایریا میں پہنچانا ہے. آپ ہی اندازہ لگائیے کہ 1,500 روپے میں کون سا دورہ کریں گے وہ 1 مہینے میں. This is a tragedy for we people. بالکل یہ عادت جو پڑی ہے, بیماری پڑی ہے بیوروکریٹس کو کہ ان کے بغیر کام نہیں چلے گا, سورج چڑھتا نہیں ہے, ڈوبتا نہیں ہے. ان کی عادت ہو گئی ہے جب سے یہ پولیٹیکل سسٹم ہمارا کمزور پڑ گیا, تو ان کی عادتیں خراب ہو گئی ہیں. یہ بالکل نہیں چاہتے ہیں کہ یہاں پر یہ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن آزادانہ کام کرے. یہ LG صاحب کو دھوکہ دے رہے ہیں, یہ بالکل اس کو اس طرف سوچنے کا موقع فراہم نہیں کرتے ہیں. اس لیے ہم نے پروٹیسٹ کیا اور ہم نے پروٹیسٹ کو سسپینڈ کیا ہوا ہے, کیونکہ گورنر صاحب کو دلی جانا پڑا, کچھ ارجنسی تھے اس کو. جو ہی وہ آج میرے خیال میں واپس آنے والے ہیں, اس کے بعد ہم بالکل انتظار میں ہیں کہ LG صاحب ہم کو انوائٹ کریں گے, کیونکہ he belongs to a political this family. رول ہی جب نہیں رہا تو وہ ریزگنیشن سے بدتر معاملہ ہے. بالکل نہیں ہے. ہم یہ عبادت اور ریاضت سمجھ کر یہ کام کر رہے ہیں. ہم نے ہر وقت کہا ہے کہ لوگوں کو ووٹ ڈالنا چاہیے, ہم کو الیکشن لڑنا چاہیے, لیکن شرم کی بات ہے کہ اسٹیٹ گورنمنٹ سمجھتی نہیں ہے یہ بات. یہاں کا امن, یہاں کا سکون, یہاں کا خوشحالی چھیننے میں یہاں کے بیوروکریسی کا حال مطلب شامل ہے. بیوروکریسی کا جو ایٹیچیوڈ ہے, ان کا روتھ لیس بیہیویئر جو ہے, یہ اس کے پیچھے کار فرما ہے. We are waiting, he is in Delhi, let him come, we are waiting, we hope he will invite us and we will discuss this issue. کیونکہ اتنا خون پسینہ بہا ہے, اتنی محنت کی ہے, سرکار نے اتنا پیسہ خرچ کیا ہے,
اور ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن میں ہمارا اعلیٰ معیار ہے. Thanks for watching Kashmir News Service.